बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन थेबो। आज का हमारा खुसूसी प्रोग्राम जो ये हालिया कन्फ्लिक्ट हुआ, ये कन्फ्लिक्ट तो 7 अक्टूबर 2023 से शुरू हुआ, जो गज़ा में इसराइल और जो जंग शुरू हुई और आखिर में आके अभी हालिया जो ईरान और इज़राइल वार हुआ। हमारा ये आज का टॉपिक होगा। इसके साथ साथ हम इसके साथ बात करेंगे कि सऊदी अरब हमारे साथ SIFC के प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है। आने वाले वीक में ईरान का सदर पाकिस्तान विज़िट कर रहा है। उसके साथ साथ MBS का विज़िट भी पाकिस्तान में एक्सपेक्टेड है। पाकिस्तान की क्या है इसमें पूरा रोल है, इस वक्त दुनिया क्या देख रही है, US में क्या हो रहा है, पड़ोस में इलेक्शन हो रहे हैं, पड़ोस में इलेक्शन के रिजल्ट्स क्या आएंगे। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है एम्बेसडर JR बलोच साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ साथ मौजूद हैं एम्बेसडर सैयद हसन हबीब साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एम्बेसडर आलम बिरोही साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। हमें US से वाशिंगटन DC से फैज़ुर रहमान साहब हमें स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं। फैज़ साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। बहुत बहुत शुक्रिया थे साहब। हम आपसे शुरू कर लेते हैं। फैज़ साहब, आप US में बैठे हुए हैं, ये बताएं कि ये जो अभी हालिया कन्फ्लिक्ट हुआ बिटवीन इज़राइल एंड फ़लस्तीन, US क्या देख रहा है? देखिए, इसमें दो पहलू हैं थे साहब। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मदद किया और माशाल्लाह इसमें आपका शानदार पैनल है। बलोच साहब तो यहाँ काफ़ी अरसे रह के जा चुके हैं एंड गुड टू सी हिम ऑन द स्क्रीन। तो देखिए बलोच साहब, अगर आपको याद हो तो वो मैं लॉस एंजल्स में पाकिस्तान लिंक अखबार ओन करता था और चलाता था। फिर काफ़ी यहाँ पर वाशिंगटन DC में मुक़ीम हूँ। अच्छा, बहरहाल तो देखिए इसमें दो पहलू हैं जो हमको, जब भी हम इस सूरत हाल का तज़िया करें और US की स्टैंडिंग या पोजीशन को देखें, एक तो ये कि एक बात हम सबको जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि एज ए स्टेट ऑफ इज़राइल का जो उसके साथ जो कमिटमेंट है US का, वो कोट अनकोट आयरन क्लैड है, यानी उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। अगर इस स्टेट ऑफ इज़राइल को कोई नुकसान पहुंचाता है या उसका कोई अंदेशा है तो पूरा अमेरिका उसके साथ खड़ा है, चाहे वो रिपब्लिकन पार्टी हो, डेमोक्रेटिक पार्टी हो। लेकिन इसके साथ साथ जो एक गुंजाइश है बहस की और जहां पर थोड़ा सा हम आगे पीछे करके देख सकते हैं, वो है नेतन्याहू की हुकूमत। और उसमें जो यहाँ पर जो गुंजाइश पैदा हुई है अमेरिका में, खुसूसन जैसे कि आपने फरमाया अक्टूबर 7 का एक जो वाटरशेड मोमेंट था, तो उसके बाद ऐसा हुआ है कि यहाँ दोनों पार्टीज में, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक इस्टेब्लिशमेंट्स में, ये बात अच्छी तरह से एक जहन नशीन कर चुके हैं ये लोग कि नेतन्याहू इज नॉट गुड फॉर द रीजन एंड इट्स नॉट गुड फॉर द अमेरिकन पॉलिसीज एंड सिक्योरिटीज इन द रीजन। और यही वजह है कि आप देखिए तारीख में ऐसा हुआ कि चक शूमर, जो कि हाईएस्ट रैंकिंग डेमोक्रेटिक सेनेटर हैं सेनेट में, उन्होंने बाकायदा सेनेट फ्लोर पर आकर, बड़ी अनप्रेसिडेंटेड बात है कि उन्होंने कहा कि जी नेतन्याहू हैज टू गो एंड इजराइल हैज टू हैव न्यू इलेक्शंस। ये ऐसा कभी नहीं हुआ कि सेनेट फ्लोर पर ऐसा कोई बाकायदा, जिसको कि हम अगर हमारे बारे में अगर कहता तो हम उसे ज़ाहिर है बराह रास्त इंटरवेंशन और मुदाखलत कहते, और उसका रिएक्शन हुआ। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो गुंजाइश है वो ये कि एक तो नेतन्याहू के खिलाफ एक सख्त एक रवैया रखा जा रहा है। एक और उसकी जो बहुत बड़ी मिसाल है कि दोनों पार्टीज में आप देखिए कि जो इजराइल का जो एड का जो बिल काफ़ी अरसे से पेंडिंग पड़ा हुआ है, सेनेट में भी और हाउस में भी, अब तो कुछ उसमें मूवमेंट हुई है, तो वो भी ऐसा नहीं हुआ कभी कि राइट अवे इजराइल को इमदाद ना दी गई। उसमें भी बहुत एक खींचातानी भी हो रही है और काफ़ी रिपब्लिकन पार्टी में बहुत बड़ा उसके खिलाफ एक महाज खड़ा हुआ है। बिल्कुल ठीक। मैं आपके पास आऊँगा बलोच साहब। जिस तरह से जो सीरिया में हुआ, सीरिया में जो इज़राइल ने अटैक किया ईरान के काउंसलेट पे, और उसके रेस्पॉन्स में ईरान ने कैटेगरिकली बता के किया, और इतने बड़े हमें कोई इसमें वो नहीं है कि इतने बदमाश के बच्चे को और इस तरह से अटैक करना, ये कैसा रेस्पॉन्स था? ये आई थिंक हमें वसी तस्वीर को देखना चाहिए
اس میں ہمیں بھی آسانی ہوگی سمجھنے میں، اور آئی تھنک ہمارے ناظرین اور سامعین کے لیے بھی ایک لحاظ سے آسان بھی ہوگا سمجھنا۔ اس وقت ہم دنیا کے اس دور میں ہیں جہاں پہ نئی طاقتیں ابھر رہی ہیں، جس میں چائنا ایک بہت بڑی طاقت ہے، اور اس کے علاوہ اور مڈ رینکنگ طاقتیں ہیں جو ابھر رہی ہیں۔ لیکن اسرائیل، یہ لگتا ہے اسرائیل اور اس کے جو بیکرز ہیں وہ ان پرانے گیمز کی جو رولز کے اس کے انڈر ہی کر رہے تھے کوشش کھیلنے کی۔ تو میرا خیال ہے دیر از اے گیپ۔ جو کچھ ہوا 7 اکتوبر کو، ون میں ڈس ایگری ود دا میتھڈالوجی آف جو کچھ حماس نے کیا، لیکن اس کے بعد جو کچھ اسرائیل نے کیا وہ آج کے دور میں 21ویں صدی میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ دے ہیو کلڈ ان براڈ ڈے لائٹ over 35,000 children, women and helpless people. even ہسپتالوں سے مریضوں کو وہاں جا کے مارا ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا وہ جو 2 ہاسپٹلس کو انہوں نے کیا تھا، اس میں جو ہیں وہ میس گریوز نکلی۔ تو اب جو ایٹراسٹیز کی بات کرتا تھا اسرائیل، جو اپنے لیے سمپتھی اس کی تھی پوری دنیا میں، اسپیشلی ویسٹ میں، کہ جی جوئش کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا 2nd World War کے بعد، تو وہ میرے خیال ہے کسی حد تک زائل ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ویسٹ میں یہ ابھی ہو رہی ہے؟ ڈیفینیٹلی اب وہ اسرائیل نہیں ہے جو اسرائیل 2nd World War کے بعد بنایا گیا تھا۔ وہ سمپتھی ویوز نہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ ایک ایسا اسرائیل ہے چاہے کہ ہمارے مسلمان ملکوں میں، مسلمان عوام میں، عربوں میں ہمیں پتہ تھا اور پتہ ہے، اور تاریخ دان آپ جیسے اور ہم جیسے طالب علم جو ہیں تاریخ کے، ہمیں پتہ ہے کہ اسرائیل بذات خود جو ہے وہ ایک مغربی استعمار کی ایک نہ صرف نشانی ہے، لیکن وہ ایک بہت بڑا قلعہ ہے اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ مڈل ایسٹ کے اندر، دیٹ از ساؤتھ ویسٹ، and even to some extent to control the Indian Ocean and the Mediterranean۔ تو میرے خیال ہے اس کی وہ اہمیت اس لحاظ سے اب اسرائیل کھوتا چلا جا رہا ہے۔ جس طرح سے یو ایس میں بیٹھے فیض صاحب نے کہا کہ نیتن یاہو کے اگینسٹ دونوں پارٹیاں، وہ چاہے ریپبلکن ہو یا ڈیموکریٹس ہو، وہ دونوں اگینسٹ، کیا وہ آئیڈیالوجی سے بھی اگینسٹ ہیں یا آئیڈیالوجی ان کی سیم ہے؟ کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح سے بروٹلٹی نہ ہو یا صرف انڈیویجول کے خلاف ہے؟ حسن صاحب میں آپ کے پاس آ رہا ہوں کہ یہ جتنا بھی کچھ ہوا، یہ جو ہمارے وہاں پہ OIC اور باقی جو اسلامی ممالک ہیں، ان کا کیا رول دیکھا آپ نے؟ دیکھیے OIC ہے یا ہمارے عرب بلاک ہے، دے آر ڈس یونائٹڈ، اور ان کا کوئی بڑا رول نہیں ہے۔ ان کے اپنی پرابلمز ہیں، ان کو امریکہ سے سیکیورٹی کی گارنٹیز چاہیے، اور آپ دیکھیے موجودہ دور میں سیکیورٹی گارنٹیز، آپ تو کہتے ہیں نا آئرن کلیڈ ہے، اگر آئرن کلیڈ تھی تو اسرائیل پہ حملہ، امریکہ پہ حملہ ہونا تھا، امریکہ کو جواب دینا تھا، تو وہ بھی متھ چینج ہو گیا۔ جیسے بلوچ صاحب نے کہا ایکویشنز چینج ہو رہی ہیں، ایران نے یہ ثابت کیا کہ ایکویشن چینج ہو رہی، ایران اکیلا نہیں، اس کے ساتھ چائنا ہے، اس کے ساتھ رشیا ہے، اس کے اور دوست ہیں ریجن میں، اور نیوٹرل پارٹیز بھی ہیں پاکستان کی طرح کی جو یہ نہیں چاہیں گے کہ ایران کے خلاف کوئی ایکشن ہو۔ تو اور جہاں تک نیتن یاہو کا آپ پوچھیں آئیڈیالوجیکلی، جو یس اسرائیل کی لابی اسٹرانگ ہے، اسرائیل ایکسیپٹیبل ہے، اس کی لائف لانگ گارنٹی ہے، نیتن یاہو کی نہیں ہے۔ نیتن یاہو ود ہز ایکشنز ہیو بیکم اے لائبلٹی فار USA، اور یہ ضرور چینج ہوگا۔ اسی لیے آپ دیکھیں جیسے ہی ایران نے حملہ کیا، اور ایران کا حملہ بڑا سگنیفیکنٹ اس لیے ہے کہ جو اسرائیل کے بارے میں مشہور تھا کہ اس طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا، ایرانیوں نے ود لو ٹیکنالوجی رسپانس اینڈ ہائی ٹیکنالوجی مکس میں یہ ثابت کر دیا کہ وہ ایکشن لے سکتے ہیں، اینڈ دے کین گیٹ اوے ود اٹ۔ اور مائنر سا اسرائیل نے اگر ابھی کوئی ایکشن لیا ہے یا بعد میں لیتے ہیں تو وہ تھریش ہولڈ کراس کریں گے۔ اور دیکھیے ایران کے ایکشن کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دے ویٹڈ 14 days۔ کسی کے ملک کے بھی کونسلیٹ پہ حملہ کرنا از اے نو۔ 1963 کا کونسلر ایگریمنٹ ہے جس پہ ساری دنیا نے سائن کیا، تو جو سینکٹیٹی تھی اس کی یا تو وارننگ دیتے، اگر ان کا خیال ہے وہاں فوج بیٹھی تھی تو ان کو وارننگ دینا چاہیے تھی۔
14 दिन तक ईरान वेटेड कि दुनिया कंडेम करे, इजराइल माफ़ी मांगे, कोई कॉम्पनसेशन की बात हो, कुछ नहीं हुआ। तो उन्होंने 14th डे पे इन्फॉर्म कर दिया सबको कि भाई हम आ रहे हैं, और दे केम। एक आपने बात कही कि जिस तरह से आपने कहा कि वो नेतन्याहू के हो रहे हैं और उसके आइडियोलॉजी के अगेंस्ट भी हो रहे हैं। अगर फॉर एग्जांपल नेतन्याहू की जगह पे रोबोट आ जाता है, मिस्टर रोबोट आ जाता है, वो क्या करेगा आके? वो भी तो यही कुछ ही करनी है और उसी ने किलिंग ही करनी है। बिल्कुल होनी है और बल्कि मेरा ख्याल है कि नेतन्याहू के बाद अगर गिलात आ गया तो शायद इससे भी ज़्यादा ख़राब एक्शन हो। लेकिन मौजूदा जितना भी पिछले 8-10 साल का लोड है, वो तो बैगेज वो तो नेतन्याहू कैरी कर रहा है। और अगर नेतन्याहू हट जाएगा तो उसके जो पीछे वाली हार्डलाइन इजरायली पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनका रिएक्शन शायद और ज़्यादा हो। लेकिन इजराइल को हटाने का मेरे ख्याल में अमेरिका का सिर्फ ख्याल ये है कि नेतन्याहू हैड आउटलिव्ड हिज यूटिलिटी। राइट। आलम बरोई साहब, ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी इम्पोर्टेंस, पाकिस्तान की एक मजबूत डिफेंस है, एक आर्मी है। पाकिस्तान इस्लामी ममालिक में एक वाहिद न्यूक्लियर स्टेट है। इन पूरी एपिसोड में पाकिस्तान का रोल आपने कैसे देखा? Frankly speaking, I don't see any role for Pakistan. राइट। वहाँ सिवाय डिप्लोमेसी के, और अगर आप ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान इन्वॉल्व होगा ईरान की तरफ से किसी भी मसले में या सिक्योरिटी मसले में, आई डोंट सी थिंक, और होना भी नहीं चाहिए। यस, डिप्लोमेसी के हद तक जो है हम ईरान की सपोर्ट कर रहे हैं, यूएन में भी कर रहे हैं, बाहर भी कर रहे हैं। बल्कि हमने इसराइल का जो एक्ट था, एग्रेशन था, उसको हमने कंडेम भी किया। और हम पे प्रेशर था जब ईरान ने हमला किया कि ईरान के एक्शन को भी हम जो है कंडेम करें, या एटलीस्ट यानी, लेकिन हमने उस पर खामोशी इख्तियार की और उस पर हम कुछ न बोले, मतलब ईरान के ख़िलाफ़ हम कुछ नहीं बोले। तो सवाल ये है कि बाकी इस्लामिक दुनिया में पाकिस्तान की बड़ी अच्छी पोजीशन है और रहेगी, लेकिन इस वक्त हमारे अपने अंदरूनी हालात ऐसे हैं कि पाकिस्तान इन पोजीशन में नहीं है कि वो अपनी उस पोजीशन को या उस हैसियत को या उस असर को इस क्राइसिस में दिखा सके। इकनॉमिकली जो है वी आर बिहोल्डन टू सर्टेन गल्फ स्टेट्स, और मुल्क के अंदर पॉलिटिकल पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा है। बल्कि ये चीज़ें जब तक हम अपने घर को ठीक नहीं करते, सिक्योरिटी की बहुत प्रॉब्लम है हमें, तो हम किसी भी ऐसे मसले में न जा सकते हैं, न हमें जाना चाहिए। बाकी जहाँ तक और मुसलमान ममालिक हैं, अरब लीग है, ओआईसी है, अब इनका जिक्र ना भी करें तो बेहतर है। अरब लीग ने एक रेजोल्यूशन पास किया, लिप सर्विस से भी ये कम है। किसी मुसलमान मुल्क में इतने रिच कंट्रीज़ हैं, ये हिम्मत नहीं हुई कि वो अपना सफ़ीर वापस बुला लें, या जो बायलैटरल रिलेशंस हैं ईरान और इसराइल के साथ, उनको वो लो कर दें। आपके बड़े बड़े मतलब इसमें हमें ब्रेक पे भी जाना है। मैं एक मासूमाना सा सवाल कि हमने कोई 40-41 ममालिक की एक फ़ौज भी बनाई हुई है और उसका एक सालार भी हमारा पाकिस्तान, उसका भी कोई रोल है या वो ख़त्म हो गई है? क्या रोल है ओआईसी का? आई डोंट सी एनी रोल। नहीं, मैं ओआईसी की बात नहीं कर रहा। देखें, ओआईसी हो या कोई अरब लीग हो या और कौन सी यानी ऑर्गेनाइजेशन है मुसलमान ममालिक में जो इस वक्त जिसकी आवाज़ वेस्टर्न दुनिया सुन सके, जिसकी आवाज़ अमेरिका सुन सके, या जिसकी इन्फ्लुएंस जो है या अमेरिका को इम्पैक्ट कर सके, वेस्टर्न दुनिया को इम्पैक्ट कर सके, या इसराइल के सपोर्टर्स को। राइट। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं और ब्रेक हम बात करते हैं कि अगले हफ्ते में ईरानी प्रेसिडेंट भी पाकिस्तान आ रहे हैं। इसके साथ साथ MBS सऊदी अरब के जो प्रिंस हैं वो भी पाकिस्तान में आ रहे हैं। पाकिस्तान की कितनी इंपॉर्टेंस है, और हम SIFC के तहत काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब ने हालिया अपने बयान में कहा कि जो भी सऊदी अरब से इन्वेस्टमेंट आएगी उसको मैं अपने हाथों से खुद मॉनिटर करूंगा। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक।
جی ویلکم بیک فیض رحمان صاحب، ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ یہ بتائیں کہ ہمارے اکنامیکل کنڈیشن، کوئی اس میں ڈاؤٹ نہیں ہے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ مسائل ہیں ہمارے انٹرنلی، اور تو کوئی نہیں ہے، اکنامک کے مسائل ہیں، پیسوں کی شارٹیج ہے، لیکن انسپائٹ آف دیٹ ہم ایک سورن کنٹری ہیں، ہم ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں، ہماری ایک زبردست ڈیفنس سسٹم ہے. یو ایس میں آپ بیٹھ کے وہاں پہ جو آپ عام لوگوں سے ملتے ہیں وہ پاکستان کو کس نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور پاکستان کا جو اس وقت حالیہ رول ہے وہ آپ اس سے سیٹسفائی ہیں یو ایس میں بیٹھ کے؟ دیکھیے، عام جو لوگ ہیں، اگر پیپل ان دی اسٹریٹ جسے ہم کہتے ہیں، تو وہ تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے جو بالکل معاملات ہیں نہ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں، اور نہ ان کو ایسی کوئی ایکسس ہے، نہ یہاں کے میڈیا پر روزانہ کی بنیاد پر پاکستان کے بارے میں کچھ کہا. ایک بڑی پکچر ہے، لیکن ایک بات تو ہے کہ یہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان ایک مسلم ملک ہے، ایک ود نیوکلیئر پروگرام، لیکن ساتھ ساتھ ہماری غربت کا بھی احساس ہے. لیکن تھیبو صاحب، ایک چیز جو اہم جو پچھلے دنوں سے آپ کے سامنے آ رہی ہوگی، وہ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یو ایس نے، امریکہ نے پاکستان کو ٹوٹل ڈچ کر دیا ہے، اور وہ اس کا پورا جھکاؤ انڈیا کی طرف ہو گیا ہے، اور اب وہ پاکستان سے معاملات کو تیار نہیں ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے، اور خصوصاً اب جو اورنگزیب صاحب اس وقت موجود ہیں یہاں، وزیر خزانہ صاحب، تو اس میں جو اسٹیٹمنٹس آئے ہیں، جو باڈی لینگویج آئی ہے سامنے، جو وائبز آ رہی ہیں، وہ یہ کہ پاکستان کی بہرحال ایک اہمیت ہے، اور ایک یو ایس آپ کی ایک پالیسی سینٹرز نے یہ طے کیا ہے کہ پاکستان کو اس کی ایک جو مقام ہے وہ رہے گا، اور ان کو پاکستان کی ضرورت ہے، یعنی یو ایس پالیسی میکرز کو اور یو ایس ایڈمنسٹریشن کو. تو اس لحاظ سے پاکستان کے لیے کچھ اور راستے یہاں پر ہوئے ہیں. دیکھیے، جو اوور آل جو ابھی جیسے کہ ہمارے آنریبل ایمبیسڈرز نے، غالباً سب نے یہ بات کی ہے کہ جو نیتن یاہو صاحب ہیں وہ کیوں ایک برڈن بن چکے ہیں، وائی ہی ہیز آؤٹ لیوڈ ہز یوٹیلیٹی، افادیت بیسکلی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے خود امریکہ کے لیے مشکلات کھڑے کر دی ہیں. کوئی نہیں چاہتا اس وقت کہ امریکہ کسی بھی ایک فل بلون وار میں مڈل ایسٹ میں انوالوڈ ہو، اور اسرائیل کی نہیں بلکہ نیتن یاہو کی پوری کوشش یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے امریکہ کو کسی ایک بڑی جنگ میں انوالو کر دے، اور جو خصوصاً ظاہر ایران کے خلاف اور دوسرے جو مسلم جو ممالک ہیں ان کے خلاف. دیکھیں فیض صاحب، اس پہ میرا سوال یہ تھا نا کہ یہ اگر ہم نیتن یاہو کو کرٹیسائز وہاں پہ ویسٹ میں کیا جا رہا ہے، یو ایس میں ہم بھی کر رہے ہیں، میرا یہ سوال ہے کہ اگر اس کی جگہ پہ ایکس وائی زیڈ آئے گا تو وہ کیا کرے گا؟ وہ تو اس سے بھی زیادہ ورسٹ کرے گا. اس کے بعد اور آپشن کیا ہوگا؟ دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ پالیسی جیسے کہ آپ نے کہا کہ ایک براڈ لیول پر وہ تو معاملات تو وہی رہیں گے جی، لیکن جو ایک ٹیکٹیکل لیول پر کم از کم امریکہ کی مشکلات میں اضافہ نہیں ہوگا. دیکھیے، بائیڈن اس وقت اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ اپنی ری الیکشن کے لیے لڑ رہے ہیں، یہ سال الیکشن کا ہے. اور ٹرمپ کو اگر آپ دیکھیں تو ہی ہیز بین نون ایز اے پریزیڈنٹ فار پیس، یعنی وہ امن کا پیغام. اس کی دور میں کوئی جنگ نہیں ہوئی، کوئی ڈرون حملہ نہیں ہوا، کہیں امریکہ نے حملہ نہیں کیا. تو یہ یہاں پر لوگوں کو معلوم ہے کہ ٹرمپ از فار پیس. اگر بائیڈن کے دور میں اور مزید معاملات خراب ہوتے ہیں تو ان کا ری الیکشن بہت مشکل ہو جائے گا. یہ الگ بات ہے کہ ٹرمپ کی اپنی مشکلات ہیں. تو نیتن یاہو کو بائیڈن بار بار یہ کہہ رہا ہے، بھائی تو ذرا ہلکا ہاتھ رکھ، کم از کم یہ 2024 گزر جانے دو، پھر ہم دیکھیں گے، بات کریں گے. اور دیکھیے، ایک بہت اہم بات ہے، جب ایران نے حملہ کیا، جب ریٹیلیٹ کیا، تو آفیشیلی باقاعدہ اپنے اسٹیٹمنٹ میں بائیڈن نے کہا کہ اٹس اے ون فار اسرائیل. اب خاموش بیٹھ جاؤ تم، یعنی جو ایک تم نے حملہ کیا تھا قونصلیٹ پہ، اس کے جواب میں ایک ایران نے ایک ایسا ایک جواب دیا ہے جس میں تمہارا کوئی نقصان نہیں ہوا، کوئی ایٹ لیسٹ پوٹینشیل نقصان نہیں، لہٰذا تم اب خاموش بیٹھ جاؤ. اس نے کہا کہ ون کوٹ ان کوٹ. تو آپ کی بات صحیح ہے
ہمارے ایمبیسڈر صاحب نے بھی فرمایا، حسن صاحب نے، کہ نیتن یاہو کے بعد دوسرے لوگ آئیں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ ورس ہوں اس کے لیے، لیکن کم از کم یہ جو کھلی وارز ہو رہی ہیں مڈل ایسٹ میں اس وقت جو ہے یہ دیکھیے، چائنا ایران سے کا 84% آئل خریدتا ہے. چائنا ہرگز نہیں چاہتا ہے کہ وہاں کچھ ڈسٹربنس ہو. انڈیا جو ایک ریجنل پارٹ ہے وہ نہیں چاہتا کوئی ایسی بات ہو. پاکستان کے لیے بے انتہا مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں اگر خدا نہ خواستہ اگر یہ وار جو ہے مزید طول پکڑتی ہے. امریکہ کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے. کم از کم اس سال امریکہ ہرگز نہیں چاہتا، بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہرگز نہیں چاہتا کہ اس معاملے کو ایسکیلیٹ کیا جائے. اور وہ بار بار رائٹ فرق گاٹ اٹ سر. اچھا میں بلوچ صاحب کے پاس جاؤں گا. بلوچ صاحب، مجھے پروڈیوسر میرے کان میں بتا رہا ہے کہ اسلامک ملٹری الائنس میں 34 ممالک ہیں اور اس کی جو جاب ڈسکرپشن ہے وہ صرف اتنی ہے کہ وہ MBS کی سیکیورٹی کرے، اور باقی بھی ارامکو میں بھی امریکن ڈپلائمنٹ ہے وہ ایریاز ہے. تو از اٹ ٹرو؟ ہمیں مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ کیوں ہاؤ اٹ از ریلیٹڈ ٹو وٹ از ہیپننگ. یہ ایک انٹرنل معاملہ ہے سعودی عرب کا، اور سعودی عرب ہمارا دوست ملک ہے. وہ اپنی سیکیورٹی کے لیے، انٹرنل سیکیورٹی کے لیے کچھ ارینجمنٹ کرتا ہے، تو اس میں نہیں سمجھتا کہ وی آر جسٹیفائڈ ٹو کامنٹ. دیئرفور آئی ول ناٹ لائک ٹو کامنٹ آن دس. رائٹ. اچھا، میں آگے آتا ہوں. SIFC کے تحت کافی سارا ہمارا ہے جس میں ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ گریجولی سعودی عرب ہمارے پاس $32 بلین کی انویسٹمنٹ کریں گے. حالیہ انہوں نے ریکارڈنگ میں کوئی $1 بلین کی انہوں نے سینکشن کر دی ہے. تو یہ کتنا اچھا امپرومنٹ ہے؟ میرے خیال اس میں ہمیں اگین ایسے کہ ہمیں مائکرو کے بجائے میکرو جو ہے نا سچویشن یا پکچر کو دیکھنا چاہیے. اس وقت جب کہ دنیا پوری ایک تذبذب کا شکار ہے، ایک کرائسس کا شکار ہے، اس میں پاکستان کے اندر اور سعودی عرب کی جو تعلقات ہمارے ہیں اسٹریٹجک ہیں، تاریخی ہیں، کلچرل ہیں، ایڈیولوجیکل ہیں. تو ان کا صرف ایکسپریس کرنا کانفیڈنس ان ٹو دی سسٹم آف پاکستان، میری نظر میں دیٹ از مچ مور امپورٹنٹ دین دا فگرس. آئی وونٹ گو ویدر اٹ از 1 بلین 2 بلین 3 بلین، بٹ دا ویری فیکٹ کہ اتنا بڑا ہائی لیول ڈیلیگیشن پاکستان میں آیا، جس میں مائننگ کے لوگ، جس میں تمام جتنے بھی گیس آئل، سب سے بڑا ڈیلیگیشن ابھی تک جو ہے وہ خود ان کے جو تھے فارن منسٹر کے بقول کہ یہ سب سے بڑا میں کہیں بھی لے کے گیا ہوں، اتنا بڑا ڈیلیگیشن میں کہیں نہیں لے کے گیا. لہٰذا اس وقت جب کہ دنیا انسرٹن ہے، ہم خود انسرٹن ہیں اپنے مستقبل کے متعلق، اس میں ایک آپ کا اسٹریٹجک فرینڈ آپ میں اتنا اعتماد کر رہا ہے، تو I have no reason not to be confident of ourselves, which is again a very, very good signal to the rest of the world, to the people of Pakistan, and to the rest of all the neighbors and whatever, that Pakistan stands with Saudi Arabia, Saudi Arabia stands with Pakistan, and that is more important. ایک ہم چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں اور بریک کے بات کرتے ہیں کہ جو خاص طور پہ یہاں ریجن میں پڑوسی ملک میں بھی الیکشن ہو رہے ہیں، کیا واقعی وہاں پہ جو ایک RSS کی آئیڈیالوجی ہے، جو ہندوتوا کا آئیڈیالوجی ہے، جنہوں نے ایک فیک اینڈ فیبریکیٹڈ ایک اپنا پرسپشن کریٹ کیا ہوا ہے کہ ہم نے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کی ہے، ترقی کی ہے، کیا وہ واپس آ رہے ہیں، یا جو اپوزیشن کانگریس کے ساتھ مل کے کافی ساری جماعتیں کھڑی ہوئی ہیں، ان کا بھی کوئی رول ہوگا اس الیکشن میں؟ ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. جی ویلکم بیک ناظرین. ایمبیسڈر حسن صاحب، یہ ابھی حالیہ الیکشن شروع ہو گئے ہیں پڑوسی ملک میں. وہاں پہ ایک RSS کی آئیڈیالوجی، ایک ہندوتوا کی آئیڈیالوجی، اور ایک فیک اینڈ فیبریکیٹڈ دنیا میں پورٹرے کرنا کہ وی آر دا سپر پاور ہے اور ہماری اکانومی بہت اچھی ہے، اور پاکستان سے صرف میں ہی آپ کی جان چھڑا سکتا ہوں، اگر میں نہیں ہوں گا تو یہ پاکستانی آپ کے اوپر حملہ کر لیں گے اور آپ کے اوپر دلی پہ جھنڈا لگا دیں گے. تو RSS ہے تو وہ کیا دیکھتے ہیں آپ الیکشن کے ریزلٹس؟ دیکھیے، مودی سرکار نے اپنی فلسفی کو جو ہندوتوا کی فلسفی کو بڑے آسانی سے انڈین نیشنلزم سے الگ کر کے اس کو ہندو نیشنلزم میں کنورٹ کر دیا ہے، اور اس کی ایک بہت براڈ اپیل کر لیا. اب اس میں مائنورٹیز جو ہیں وہ کیونکہ ڈس یونائٹڈ ہیں،
स्ट्रॉन्ग नहीं है, इंक्लूडिंग मुसलमान जो 250 मिलियन है लेकिन स्ट्रॉन्ग नहीं है, लीडरशिप की कमी है, डिवाइडेड है। तो उसमें मोदी सरकार ने अपने लिए बड़ी स्पेस पैदा की है, प्लस उनके साथ जो कमर्शियल सेक्टर है वो पूरी तरह इन्वॉल्व है, उनको पूरी आज़ादी है, वो जो चाह रहे हैं कर रहे हैं। और उन्होंने मीडिया को पूरी तरह कंट्रोल करके, जितना कंट्रोल मीडिया पे उनका है शायद ही किसी सेक्टर पे हो, और वहाँ वो कोई भी जो नेगेटिव वॉइस होती है उसको दबा लेते हैं। और उन्होंने एक शाइनिंग इंडिया का इमेज क्रिएट किया है। वो रिपोर्ट नहीं होने दे रहे कि बिहार में 2000 किसानों ने खुदकुशी कर ली या फलां जगह क्या हुआ, एंड इट्स अ वेरी कंट्रोल्ड। तो जो इंडिया का बेसिकली आउट ऑफ रिलीजन नेशनलिज्म था वो ख़त्म हो चुका है। इंडिया की वो जो डेमोक्रेटिक अपील थी वो ख़त्म हो रही है। इसका नुकसान आगे चल के इंडिया को बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन फॉर द टाइम बिंग उनकी ऑपोजिशन, कांग्रेस ख़ास तौर पे, इंतहाई वीक है। उनका कोई कनेक्शन नहीं हो पा रहा, और उनकी रिस्पॉन्सेस टू मोदीज़ क्लेम और मोदीज़ ऑरा बहुत वीक है। तो और इससे मुसलमानों के लिए बहुत मसाइल पैदा हो रहे हैं। नए नए लॉज ऐसे आ रहे हैं जिससे मुसलमान और दूसरी माइनॉरिटी सफ़र कर रही हैं। तो एक बड़ा अजीब व गरीब फ्यूचर इंडिया का है, जिसमें एक ग्रुप रूल करने जा रहा है। क्रिश्चियंस के लिए कोई स्पेस नहीं है, मुसलमानों के लिए नहीं है, दलित्स के लिए कोई नहीं। और अब ये इतना ज़्यादा वो बढ़ गया है कि अगर आप और से देखें तो जो इंडियन कम्युनिटीज़ अब्रॉड हैं, ख़ास तौर पे जैसे आईटी वगैरह में, वहाँ जो लो कास्ट के हिंदू हैं वो शिकायतें कर रहे हैं कि हमें डिस्क्रिमिनेट करते हैं यहाँ। तो इवन अमेरिका में ये आईटी सेक्टर में प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस तरह के जो मसाइल आ रहे हैं उसमें जो शाइनिंग इंडिया है वो कितने दिन शाइनिंग रहेगा ये तो हम देखेंगे। लेकिन फॉर द मोमेंट मोदी साहब अपना क्रिस्मा, अपनी जो अप्रोच है टू प्रो पब्लिक, लोगों को फ्री गैस दे रहे हैं, फ्री बिजली दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, और बड़ा उसको पब्लिसाइज भी करते हैं। ही इज़ कैरिंग द डे। और ये बज़ाहिर ऑपोजिशन का कोई ख़ास फतह का वो नज़र नहीं आता। तो ये थर्ड टर्म अगेन मोदी साहब की है। रोहित साहब, ये एक नया ट्रेंड कैसे देख रहे हैं? देखा जाए तो जो मिस्टर शी हैं, मिस्टर शी टिल दी लाइफ तक वो तकरीबन ये हेड ऑफ चाइना रहेंगे, प्रेसिडेंट। अगर हम इधर देखते हैं रशिया में, तो पुतिन कभी वज़ीर आज़म होता है, कभी सदर होता है। जब वो वज़ीर आज़म होता है तो सारे पावर इधर होते हैं, फिर वो सदर होता है वो इधर होता है। अभी 36 तक वो ऐसा रहेगा। अगर हम देखते हैं टर्की में एक ऐसा आदमी है जो आके बस बताता है और अपनी बातें ऑफलोड करता है, और लोग उसको एक्सेप्ट भी करते हैं। और जबकि अभी तो वो हार गया, जो इस्तांबुल का मेयर है वो बड़े बुरे तरीके से वो हारा है। इसी तरह से हम पड़ोस मुल्क में देखते हैं, वो आके अपने आप को शाइनिंग बताता है मैं सुपर पावर हूँ, मैं हिंदुत्व की आइडियोलॉजी। ये दुनिया का नया ट्रेंड किस तरह से आप देख रहे हैं? देखिए जी, इंडिया चाहे वो कुछ भी कहें, लेकिन इस वक्त इंडिया जो है ना अपने कॉन्स्टिट्यूशन को बिल्कुल म्यूटिलेट किया हुआ है, उस पर अमल नहीं कर रहा। जो सेकुलर स्टेटस था इंडिया का वो उसको उन्होंने ख़त्म किया हुआ है। अब और फिर इंडियन जो लोग हैं या इंडिया है उसको एक उन्होंने हिंदू कौम बना दिया है, और खुल्लम खुला और क्लियरली कहा है मुसलमानों को एज अ माइनॉरिटी रह सकते हो तो रह लो। अब जो है ना, जो इनके मैनिफेस्टो में है मेन चीज़ कि वो यूनिफाइड और लाज ले आएंगे जो आपके सोशल जो ज़िंदगी है उसको भी वो इम्पेक्ट करेगा, उसमें मुसलमान सबसे ज़्यादा मुतासिर होंगे। जो कि वो कह रहे हैं कि जी हम आपकी औरतों को एक आज़ादी दे रहे हैं, एम्पावर कर रहे हैं, कि जो मर्द की एक ताकत है कि वो 3 लफ्ज़ बोल के आपको तलाक देता है, वो नहीं कर सकेगा। लेकिन सवाल ये है कि उनको जो स्पिरिचुअल या कल्चरल जो उनका तशख़्ख़ुस है उसको तो ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं वो। और मुसलमानों पे क्या कुछ नहीं हुआ वहाँ, और कश्मीर में क्या कुछ नहीं हुआ। देखिए, प्रोपेगेंडा के लिहाज से चाहे वो जो कुछ भी कहें, वो ये नहीं कहेंगे कि जी हमारा राष्ट्र जो है ना वो हिंदुइज़्म ख़राब है या जो ये हम फैज़ साहब से पूछते हैं। एक और नेतन्याहू जो
पड़ोस में ये वही बल्कि नेतन्याहू जरा दूर बैठा हुआ है, ये तो बिल्कुल हमारे पड़ोस में सरहद के पास बैठा हुआ है और उससे बुरा हो सकता है ये। सर आप मुस्कुरा भी रहे हैं, ये किस तरह से इंडियन इलेक्शन को खास तौर पे देखा जा रहा है? और ये जो मैंने सवाल किया कि ये जो इंतहा पसंद लोगों को लोग पसंद कर रहे हैं और वो जो आके ज़्यादातर शोर मचा रहे हैं लोग उनको पसंद कर रहे हैं, ये क्या आपके पास भी जो साहब ज़्यादा शोर मचाने वाले हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, क्या वो भी आ रहे हैं वापस? देखिए पहले तो मैं एक कुछ 2-4 जुमले अपने इंडिया के बारे में कहूँ, इलेक्शंस और नेतन्याहू की। क्या देखिए इसमें अगेन इस मामले में भी दो बहुत अहम पहलू हैं। एक तो ये कि जो इंडिया की जो खास मोदी की जो कामयाबी है वो ये कि उन्होंने इकोनॉमी को बहुत मजबूत किया है। ये आप मानते हैं? हाँ, इकोनॉमी जाहिर है कि देखिए मईशत तो इस वक्त दुनिया की 5वीं बड़ी मईशत है और 3री बड़ी होने वाली है, उसने यूके को छोड़ दिया है, तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी। लेकिन जहाँ तक उनका समाज और उनकी सियासत है उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा गलतियां हो रही हैं और नुकसान उठा रहे हैं, और उसकी वजह और उसका आपको यहाँ पर नज़र आता है वॉशिंगटन में और यूरोपियन कैपिटल्स में कि बाकायदा खुल के तनकीद हो रही है। मैगजीन्स जो फॉरेन पॉलिसी, वॉल स्ट्रीट जर्नल, फॉरेन अफेयर्स जैसे मैगजीन्स जो हैं बाकायदा वो बहुत ही क्रिटिकल आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं। एज ऑफ लाइक यस्टरडे, डे बिफोर यस्टरडे बड़े इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स यहाँ सामने आए, और स्टेट डिपार्टमेंट ने जो अपनी रिपोर्ट्स दी है उसमें भी उनको क्रिटिसाइज़ किया है रिलीजियस फ्रीडम पे, फ्रीडम ऑफ स्पीच पर। और फिर जो एक और बहुत बड़ी जो इन्होंने गलत हरकत की जिसे कहते हैं यहाँ एक महावरतन के पंचिंग ओवर योर वेट, तो उन्होंने जो कनाडा में और अमेरिका में अपने जो नाकदीन को कत्ल करने की जो साजिशें की और बल्कि कत्ल भी किया कनाडा में, तो उसका भी उनको बेइंतहा नुकसान हुआ है। तो अगेन इसको भी हम इसको इन टोटलिटी ना देखें इस पूरे एनालिसिस को, बल्कि उसकी सियासत को उसकी एक मखसूस शोबे में यानी मईशत में कामयाबी को दूसरे मामला से हटकर, और यहाँ अमेरिकन जो एनालिस्ट हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, वो इन तमाम मामला को कंपार्टमेंटलाइज करके देख रहे हैं। राइट। अब आइए आपके सवाल। जी प्लीज। जी ट्रम्प साहब, जी देखिए इस वक्त बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल है। दो बाबे अपने कोट एंड कोट ट्रम्प साहब और बाइडेन साहब दोनों कोशिश कर रहे हैं कि वो दोबारा रीइलेक्ट हों। ट्रम्प एक ट्रम्प का ब्रेक लेके और जाहिर है कि बाइडेन साहब, और दोनों मुश्किलात में हैं। यानी इस वक्त अमेरिकन एक आम अमरीकी ये सोच रहा है कि वी आर। सर हमारे पास फैज साहब टाइम की शॉर्टेज है, बस आप आज प्रेडिक्शन दे दें कि हु विल विन। बस हाँ, ट्रम्प जीत सकते हैं बशर्ते कि वो अपने लीगल प्रॉब्लम्स पे काबू पा ले। अगर वो न्यूयॉर्क के ट्रायल में हो जाता है तो उनके लिए मुश्किल। बहुत बहुत शुक्रिया फैजुर रहमान साहब, आपने हमें यूएस से टाइम दिया। एम्बेसडर JR बलोच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एम्बेसडर आलम बरोई साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एम्बेसडर सैयद हसन हबीब साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म हुआ इसी मैसेज के साथ कि पाकिस्तान है तो हम सब हैं, हमें सबको पाकिस्तान के लिए सोचना चाहिए। पाकिस्तान का बहुत बड़ा पोटेंशल है। इस वक्त जो SIFC में काम हो रहा है सिर्फ एग्रीकल्चर के फील्ड में, हमें $20 बिलियन जो है वो हम ईयरली कमा सकते हैं, जो नई अभी रिसर्च हुई है। इसके साथ साथ रिकॉर्ड एक है सिंसियरिटी के साथ, सच्चाई के साथ मैं समझता हूँ हमारा नौजवान काम कर रहा है। लेकिन जो 5 से 10% नादान नौजवान है जो हमारे इदारों के अगेंस्ट, हमारे पाकिस्तान के अगेंस्ट बात कर रहा है, उसको चाहिए कि वो सिर्फ पाकिस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान। अगर पाकिस्तान होगा तो हम होंगे और हमारी तरक्की होगी। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।